जनवरी 2005 में मैं एज ए जूनियर क्लर्क गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज मुजफ्फरगढ़ में बतौर जूनियर क्लर्क के तौर पर तैनात हुआ। इस तालीम हासिल करने के अंदर आपको कितनी कितनी मुश्किलात पेश आई और कौन कौन सी मुश्किलात पेश आई? खासकर चौधरी परवेज इलाही जो वजीर आला पंजाब थे, उन्होंने मेरी नौकरी उन्होंने दी। तो 2005 में उन्होंने नौकरी के साथ मुझे 40,000 रुपये भी दिए। 007 एक जेम्स बॉन्ड की फिल्म आती थी, उसके साथ रखा हुआ है। अच्छा। तो मलिक राजू मेरा नाम है, मलिक निकनेम माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुकर्रम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अनस तुराबी, जिसके अंदर हम आपको दीनी और दुनियावी हिसाब से हम आपको अच्छी अच्छी चीज़ें बताते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको मज़ीद शेयर करें। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे मुजफ्फरगढ़ की मशहूर शख्सियत, जिन्होंने अपनी माजूरी को मजबूरी नहीं समझा। वो गवर्नमेंट मुलाजिम भी हैं और उन्होंने आला तालीम भी हासिल की हुई है, जिनका नाम मलिक राशिद रहीम है और वो मशहूर हैं राजू भाई के नाम से। आए हम आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अनस तुराबी साहब, बहुत मेहरबानी, आज आपने हमें अपने यूट्यूब चैनल पर बुलाया। मैं बड़ा खुश नसीब हूँ माशाल्लाह। आपके साथ मेरा करीबी ताल्लुक भी है माशाल्लाह। आप एक बहुत बड़ी शख्सियत के फर्जंद भी हैं, जिनकी मैं अथाह गहराइयों से, उनके दिल से मैं रिस्पेक्ट करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़ी खुशी हुई है आपसे मिलकर माशाल्लाह। आज मुझे खुशी ये भी महसूस हो रही है कि मैं आपके यूट्यूब चैनल पे मैं आया हूँ, मौजूद हूँ और इंटरव्यू दे रहा हूँ। जी, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपने वक्त निकाला और आपने हमें वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। आपने कीमती वक्त से हमें नवाजा, जज़ाकल्लाह। बड़ी मेहरबानी। जी सर, सबसे पहले तो आप हमारे नाज़रीन को अपना नाम बताएं और अपना मुख्तसर तारुफ करवाएं, और साथ ही इब्तिदाई तालीम के बारे में बता दें और ये भी बता दें कि आपने कितनी तालीम हासिल की और कहाँ कहाँ आपने तालीम हासिल की, ये बता दें। शुक्रिया अनस भाई। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आज अनस तुराबी साहब के यूट्यूब चैनल पर मौजूद हूँ। मेरा नाम मलिक राशिद रहीम है और मेरा निकनेम जो है वो राजू के नाम से मशहूर हूँ जी। मेरी इब्तदाई जो तालीम है मुजफ्फरगढ़ गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में मैंने हासिल की है, और उसके बाद छठी से लेकर 10वीं तक मैट्रिक जो है कम्प्रीहेंसिव स्कूल से हासिल की है। उसके बाद गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज मुजफ्फरगढ़ से मैंने ग्रेजुएशन की है। 2004 में मैंने ग्रेजुएशन की है और 2005 जनवरी 2005 में मैं एज ए जूनियर क्लर्क जी गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज मुजफ्फरगढ़ में बतौर जूनियर क्लर्क के तौर पर तैनात हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी इब्तदाई तालीम, मैट्रिक और ग्रेजुएशन जो है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके बाद जॉब के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी बड़ी अच्छी गुजर रही है। तो अनस भाई, ये मेरा तारुफ भी है और मेरी तालीम भी है। माशाल्लाह, आपने अच्छी तरह तालीम हासिल की और आज मालूम हो रहा है कि वालिदैन ने और आपके दोस्तों ने और भाइयों ने आप पर मेहनत की। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह सर, आपने अपनी माजूरी को मजबूरी नहीं समझा और आप तालीम हासिल करते रहे, आपने मेहनत की। और ये बताएं कि आपने माशाल्लाह इतनी तालीम जो हासिल की, इस तालीम हासिल करने के अंदर आपको कितनी कितनी मुश्किलात पेश आई और कौन कौन सी मुश्किलात पेश आई, और आपने इस तालीम को, इस मरहले को कैसे कवर किया और तालीम हासिल करते रहे और आज इस मकाम पर पहुंचे, ये भी आप बता दीजिए। अनस तुराबी साहब, बस क्योंकि माजूरी तो आपको पता है एक मजबूरी होती है, तो इब्तदाई तालीम में ये था कि मेरे जो भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे टोटल 4 भाई और हैं मेरे अलावा, बड़े भाई हैं। तो उन्होंने शुरू से लेकर आज तक उन्होंने मेरी तालीम में, तरबियत में, मेरे वालिदैन ने, मेरे भाइयों ने तालीम और तरबियत में मेरे ख़ास ख्याल रखा। आने जाने का आपको पता है मेरे लिए मसले मसाइल हैं, क्योंकि ना मैं ज़्यादा चल सकता हूँ, ना बाइक चला सकता हूँ, ना साइकिल। तो मेरे भाइयों ने मुझे शुरू की तालीम में पिक एंड ड्रॉप दी है आने जाने के लिए। वो छोड़ भी आते थे स्कूल और ले भी आते थे अल्हम्दुलिल्लाह।
تو اس میں میرے دوستوں کا بھی کردار ہے ماشاءاللہ کہ روز چھوڑ بھائی آتے تھے تو دوست مجھے گھر واپس ڈراپ کر جاتے تھے. تو مسائل تو اس میں بڑے آئے ہیں لیکن ہمت نہیں ہاری الحمدللہ. تو میں آپ کے چینل کے تعاون سے میں ویورز کو بھی یہ کہوں گا کہ کسی بھی انسان کو کسی بھی مجبوری میں ہمت نہیں ہارنی چاہیے. یہ تو الحمدللہ آج 2004 تک میں نے گریجویشن کی. اس کے بعد 5 میں میری جاب لگ گئی جونیئر کلرک کے طور پر. میرا سکیل تھا 5واں سرکاری ادارے کے مطابق. آج میں اسی ادارے میں جس ادارے سے میں نے گریجویشن کی وہاں پہ میں بطور ہیڈ کلرک کے طور پر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں. سکیل 16 میں الحمدللہ. تو الحمدللہ بہت کالج لائف بھی جو ہے وہاں بھی میرے دوستوں نے میرے بھائیوں نے اور خاص کر میرے اساتذہ کرام نے میرے سے بھرپور میرے سے تعاون کیا اور انہوں نے ساتھ دیا. تو پک اینڈ ڈراپ کے حوالے سے بھی تعلیم کے حوالے سے بھی تو انہوں نے اساتذہ نے بھائیوں نے دوستوں نے خاص کر انہوں نے میری حوصلہ افزائی بھی کی اور میرے ساتھ تعاون بھی کیا جن کی بدولت میں نے گریجویشن کے بعد آج الحمدللہ تو آج ایک بہترین ادارے میں ہائر ایجوکیشن میں بطور ہیڈ کلرک کے طور پر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں. تو خاص کر چودھری پرویز الہی جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے انہوں نے میری نوکری انہوں نے دی. تو 2005 میں انہوں نے نوکری کے ساتھ مجھے 40,000 روپے بھی دیے. ماشاءاللہ. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو نوکری تو دے رہے ہیں تو یہ 40,000 آپ کے کپڑوں کے لیے الحمدللہ. ماشاءاللہ. تو میں آج تک چاہے گورنمنٹ جس کی بھی آئے میں انہیں دعائیں کرتا رہتا ہوں الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو یہ میری صورتحال ہے الحمدللہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے. اس میں خاص کر میرے دوستوں کا میرے اساتذہ کرام کا میرے بھائیوں کا میری فیملی کا اس میں بہت بڑا کردار ہے. ماشاءاللہ. میری تعلیم تربیت اور میری آج نوکری میں الحمدللہ. ماشاءاللہ. یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے بھائیوں نے اور آپ کے دوستوں نے والدین نے آپ کی سرپرستی کی اور آپ کو کافی آپ کا خیال رکھتے رہے. اکثر ہوتے ہیں کہ وہ ایسی حالت میں یعنی ایسے لوگوں کو وہ قریب نہیں کرتے ان کی سرپرستی نہیں کرتے ان کی رہنمائی نہیں کرتے لیکن ماشاءاللہ انہوں نے آپ کا خیال رکھا انہوں نے آپ کی کافی عزت کی اور آپ کا احترام کیا. ماشاءاللہ آج ان کی محنت کی بدولت انہوں نے جو آپ کے اوپر کی آج ماشاءاللہ آپ ایک اہم شخصیت بن گئی اور آپ نے لوگوں کے مستقبل کو ماشاءاللہ اچھا کرنا ہے. آپ کیونکہ گورنمنٹ سکول میں آپ ہیڈ کلرک ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. آمین آمین. ماشاءاللہ سنا ہے کہ آپ کا یوٹیوب چینل بھی ہے اور یہ بھی بتا دیں کس نام سے ہے اور آپ نے کیا کنٹینٹ رکھا ہوا اس کے اندر اور آپ لوگوں کو کیا انٹرٹینمنٹ دیتے ہیں اور کیا دکھاتے ہیں. مہربانی انس بھائی. تو میرے یوٹیوب چینل کا نام ہے ملک راجو 007 کے نام سے. 007 ایک جیمز بانڈ کی فلم آتی تھی اس کے ساتھ رکھا ہوا ہے. اچھا. تو ملک راجو میرا نام ہے ملک نک نیم ماشاءاللہ. تو میں نے انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے اپنا چینل بنایا ہوا ہے اپنی روزمرہ کی ایکٹیویٹیز اور ویسے جو چیز آ جائے انٹرویو وغیرہ انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے میں نے اپنا چینل بنایا ہوا ہے. تو آپ سے بھی درخواست ہے اپنے دوستوں سے کہیں کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں سبسکرائب کریں اور ویو کریں. تو شکریہ آپ کا کہ آپ میرے چینل کو واچ کرتے ہیں. ہمارا مہربانی آپ کی. شکریہ الحمدللہ. جی ماشاءاللہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے اور ملک راجو 007 سے ہے. ماشاءاللہ میں اپنے ویورز کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ان کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک کریں شیئر کریں مزید اپنے دوستوں میں دکھائیں. ماشاءاللہ آپ کو بھی نئی سے نئی ویڈیو دیکھنے میں ملیں گی اور آپ کو کافی انٹرٹینمنٹ ہوگی. جزاک اللہ. سر یہ بتا دیں کہ آپ ہمارے اس پلیٹ فارم سے ہمارے ویورز کو اور تمام لوگوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ ان کو بھی ہر حالت میں کیا کرنا چاہیے یہ بھی آپ بتا دیں. نصرابی صاحب بس میں آپ کے ویورز کو اپنے ویورز کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کسی بھی حالت میں چاہے مجبوری ہو معذوری ہو
हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, बिल्कुल ऐसा है बस अपनी मेहनत को जारी रखना चाहिए जी और लगन के साथ जी। काम को जारी सारी रखना चाहिए। बस जज़ाक मेरा यही पैगाम है, मजबूरी और माजूरी को अपने काम में आड़े नहीं आना चाहिए। बहुत अच्छे बस मेरा यही जी व्यूवर्स को पैगाम है, जी। तो बस मैं यही कहना चाहूँगा। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह आपने देखा कि हमने इनसे कुछ बातें की, ये यहाँ से हमें सबक मिलता है कि अपनी जो माजूरी है उसको मजबूरी नहीं समझना चाहिए, और इंसान जिस हालत में भी हो, जिस शोबे में भी हो, उसको मेहनत करनी चाहिए कामयाबी हासिल करने के लिए। इंसान को चाहिए कि वो मेहनत तो करे, कामयाबी और नाकामी अल्लाह के हाथ में है। देखो माशाल्लाह इन्होंने मेहनत की, आज इस मकाम पर पहुंचे। जहां भी दुनिया में ऐसे लोग बस रहे हैं, हमें तो एक तो उनका एहतराम करना चाहिए, उनकी रहनुमाई करनी चाहिए, उनकी सरपरस्ती करनी चाहिए, ताकि ऐसे लोगों को भी हम ऊपर लेके आएं और वो भी पाकिस्तान का और इस्लाम का नाम रोशन करें। आप सबका शुक्रिया। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल अनस तुराबी को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया।